जजों को मशकूक खतूत मिलने का सिलसिला ना रुक सका। सुप्रीम कोर्ट के मजीद 5 जजेस के नाम मशकूक खतूत मौसूल। तादाद 10 हो गई। इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट के 14 जजेस को भी खत मिल चुके हैं। खतूत की आला सतह पर तफ्तीश जारी, दायरा वसी कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने जजों के नाम पर आने वाले खतूत से मुताल्लिक नए SOPs मुरतब कर लिए। तमाम कोरियर कंपनीज और पोस्टमैन के लिए हर किस्म के खतूत सिक्योरिटी रूम में चेक करवाना लाजमी करार। नून लीग ने खतों के मामले में PTI की तरफ उंगलियां उठा दी। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि जजेस को मिलने वाली धमकी आमेज खतूत की बेनिफिशरी PTI है और PTI के ज़ेर असर या हमदर्द ग्रुप मुलव्विस हो सकता है और मामलात को बिगाड़ना PTI के हक में है। जहरीले मवाद पर मबनी खतूत की तरसील हुकूमती साजिश करार। PTI ने इल्ज़ाम लगाया है कि खतूत का मकसद खौफ और बेयकीनी पैदा और जजिस को कानून और इंसाफ पर मबनी फैसलों से बाज रखने की कोशिश करना है। PTI ने कोर कमेटी के फैसलों को हतमी शक्ल देने के लिए 14 रुकनी सियासी कमेटी बना दी। उमर अयूब सरबरा होंगे, अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, शेर अफजल मरवत, बैरिस्टर गौहर हमाद अजहर भी शामिल होंगे। हम पाकिस्तान की फौज के कोर कमांडर की दावत पर कोर हेडक्वार्टर गए। हम इंडिया की फौज की कोर कमांडर की दावत पर इंडियन आर्मी के कोर हेडक्वार्टर नहीं गए। ये हमारा मुल्क है, हमारी फौज है, हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं इस फौज में। इस मुल्क के लिए वो कुर्बानियां दे रहे हैं, हर रोज दे रहे हैं। कोर कमांडर हाउस में KP काबीना का इजलास नहीं हुआ। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर डॉक्टर सैफ कहते हैं कि 11 कोर में वुज़रा के लिए इफ्तार का एहतमाम किया गया था। दावत इस्लामी रिवायात के मुताबिक कबूल की। इफ्तारी के बाद सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। सिक्योरिटी मामलात के लिए स्पेशलाइज्ड ब्रीफिंग रूम मुख्तस है, इसलिए काबीना मेंबरान वहां गए। ब्रीफिंग के बाद वज़ीर आला ने खिताब किया और हुकूमती इक़दामात पर बात की। अपनी फौज के साथ नहीं बैठेंगे तो क्या इंडियन आर्मी के साथ बैठेंगे? साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी को अडियाला जेल से रिहा कर दिया गया। रात गए घर पहुंच गए। फवाद चौधरी की 2 रोज कबल जमानत मंजूर हुई थी। फवाद चौधरी ने जमानत बाद अज गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि सूबे में धाती डोर खैबर पख्तूनख्वा से आ रही है, इसे कंट्रोल करने की जरूरत है। एपेक्स कमेटी के इजलास में चीनी बाशिंदों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी पॉलिसी पर मौसर अमल दरामद पर इत्तफाक। मरियम नवाज ने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान में मौजूदा लूपहोल्स खत्म करने हैं। सियासी फाशिज्म दहशतगर्दी की शक्ल इख्तियार कर रहा है। सोशल मीडिया पर मुल्की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बिल जल्द पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज से 8 अप्रैल सऊदी अरब का दौरा करेंगे। शहबाज शरीफ उम्रा अदा करेंगे और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफा, वज़ीर ख़जाना और वज़ीर इत्तलात और इक़्तिसादी अमूर भी वज़ीर आज़म के साथ सऊदीया जाएंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का पाकिस्तानी हम मनसब इसहाक डार को टेलीफोन। मजबूत शराकत दारी के लिए अमरीकी अज़म का यादा। तर्जुमान महकमा ख़ारजा अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का पाकिस्तानी हम मनसब इसहाक डार को टेलीफोन। मजबूत शराकत दारी के लिए अमरीकी अज़म का अयादा किया। तर्जुमान महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने कहा कि अमरीकी अज़म दोनों ममालिक की खुशहाली को आगे बढ़ाता है। एंटोनी ब्लिंकन ने सरमायाकारी से मुताल्लिक पार्टनरशिप की अहमियत पर जोर दिया। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तानी हुदूद की खिलाफ वर्जी का बरमला ऐलान करते हुए कहा है कि भारत में दहशतगर्द सरगर्मियों में मुलव्विस अनासिर पाकिस्तान फरार होंगे। हम उन्हें मारने के लिए पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल होंगे। कराची के शहरियों के लिए खुशखबरी, तमाम बड़े शॉपिंग सेंटर्स के बाहर मोटरसाइकिलों और गाड़ियों के लिफ्टिंग चार्जेस खत्म कर दिए गए।
ڈی آئی جی ٹریفک احمد نواز نے کہا ہے کہ افطار کے بعد شہری لفٹ کی گئی تمام گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بغیر جرمانہ دیے چوکیوں سے لے جا سکتے ہیں۔ شہری نو پارکنگ اور ایسی جگہوں پر گاڑیاں یا موٹر سائیکلیں پارک نہ کریں جس سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو۔ مہنگائی میں کمی اور معاشی ترقی کے عالمی اشارے دیکھتے ہی رہ گئے غربت کے مارے۔ اقوام متحدہ کے اقتصادی سروے کے مطابق رواں مالی سال پاکستان کی معاشی ترقی تیز ہو رہی ہے۔ اگلے مالی سال مہنگائی کی شرح 26 سے کم ہو کر 12.2% ہونے کی توقع ہے اور سروے کے مطابق سیاسی عدم استحکام نے معاشی ترقی، کاروبار اور شہریوں کو متاثر کیا۔ بڑے سیلاب کی تباہی سے زرعی پیداوار متاثر ہوئی۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ ایران اگلے ہفتے اسرائیل پر درجنوں ڈرون حملے کر سکتا ہے۔ ممکنہ طور پر اسرائیلی سفارتی مرکز نشانہ بنایا جائے گا۔ امریکی انٹیلیجنس کے مطابق ایران ڈرونز کے ساتھ کروز میزائل بھی استعمال کر سکتا ہے۔ قوی امکان ہے کہ حملہ رمضان ختم ہونے سے پہلے ہوگا۔ قوم غزہ کے مظلومین کی آواز، قبلہ اول کی آزادی اور فلسطین میں اسرائیلی جارحیت بند کرانے کا مطالبہ۔ عالمی یوم القدس جمعۃ الوداع پر دنیا بھر میں احتجاج اور ریلیاں۔ یمن کے دارالحکومت صنعا میں تمام لاکھوں مظاہرین کے امریکہ اسرائیل مرد آباد کے نعرے۔ پابندیوں کے باوجود 1,20,000 سے زائد افراد نے مسجد الاقصی میں نماز جمعہ ادا کی۔ صہیونی فورسز نے متعدد فلسطینیوں کو حراست میں لے لیا۔ ایران کے مختلف شہروں میں بھی مظاہرے، مقبوضہ وادی بھی خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد یوم القدس منانے سڑکوں پر نکلی۔ شہر شہر، گلی گلی، قریہ قریہ، نگر نگر، پاکستان کے مختلف شہروں میں بھی مظاہرے اور ریلیاں احتجاج۔ کراچی میں نمائش سے تبت سینٹر تک ریلی، علامہ سینیٹر راجہ ناصر عباس، لیاقت بلوچ اور دیگر رہنماؤں کے عوام سے خطاب۔ اسرائیل کے خلاف سفارتی محاذ پر پاکستان کی بڑی کامیابی۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل نے اسرائیل کے خلاف پاکستان کی قرارداد منظور کر لی۔ عالمی یوم القدس، امت مسلمہ کی ذمہ داریاں اور انسانی تقاضے۔ جی ٹی وی نیوز کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن عرفان رمضان۔ فلسطینی عوام پر ہونے والے بہیمانہ مظالم، جبر، بربریت پر امت مسلمہ کی جانب سے بڑھتی جانے والی بے حسی اور بے شرمی پر گفتگو۔ جلتے سسکتے، بلکتے، تڑپتے غزہ کی صورتحال پر بات چیت۔ فلسطین فاؤنڈیشن پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر صابر ابو مریم نے فلسطین کی روداد بیان کی۔ امریکی ریاست میں زلزلے کے جھٹکوں نے نیو یارک شہر کو ہلا کر رکھ دیا۔ جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں اور ریکٹر اسکیل پر شدت 4.8 ریکارڈ کی گئی۔ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کے اعلان میں تاخیر۔ اسکواڈ کا اعلان 8 اپریل کو کیے جانے کا امکان۔ سلیکشن کمیٹی 7 اپریل کو کھلاڑیوں کے ناموں پر حتمی مشاورت کرے گی۔ چیئرمین پی سی بی کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا۔ قومی ٹیم کا فٹنس ٹریننگ کیمپ 7 اپریل کو اختتام پذیر ہوگا۔ اور مجھے کبھی ایسی پوزیشن میں مت لانا جہاں مجھے یہ دکھانا پڑے کہ میں کتنا ظالم اور بے رحم ہو سکتا ہوں۔ قومی فاسٹ بولر شاہین شاہ آفریدی کپتانی سے ہٹائے جانے اور تنقید کا نشانہ بنائے جانے پر برہم۔ انسٹاگرام اسٹوری میں لکھا، قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ شاہین کو محض نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز میں قیادت کا موقع دیا گیا جہاں گرین شرٹس کو شکست کے منہ دیکھنا پڑا۔